नाज़रीन, इलाकाई खबरों के आगाज में सबसे पहले रुख करते हैं गुजरात की जानिब, जहां VNN न्यूज़ के डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर राज अब्दुल जब्बार की रिपोर्ट के मुताबिक 6 अरब रुपए की खतीर लागत से लाला मूसा सीवरेज मंसूबे का इफ्तिताह बखैर वाफियत कामयाबी के साथ मुकम्मल हो गया। मुस्लिम लीग नवाज का ग्रैंड सीवरेज मंसूबा का जबरदस्त इफ्तिताह कर दिया गया। शहरियों का कहना था कि इस इफ्तिताह से मुस्लिम लीग नून ने बड़ी कामयाबी हासिल की है और इससे मुस्लिम लीग नून के आपसी मिसाली इत्तेहाद देखने को मिला है। कोटला बरादरान का इस इफ्तिताह में बड़ा किरदार है और नसीर अब्बासिदू ने इफ्तिताह करने का ऐलान सच साबित कर दिखाया। मुस्लिम लीग नून कोटला बरादरान सालार काफिला चौधरी आबिद रजा कोटला, साबिक MPA चौधरी शबीर कोटला, नवाबजादा खानदान, नवाबजादा ताहिर मलिक, साबिक MPA नवाबजादा हैदर मेहदी, नसीर अब्बासिदू, वलायतुल्लाह अवैस जोइया, साबिक MPA मियां तारिक महमूद डंगा, चौधरी अली, चौधरी रजा अली मता, मेजर मोइन नवाज, फखर लाला मूसा, सैफुर रहमान भट्टी समेत मुस्लिम लीग नून के रहनुमाओं और हजारों कारकुनान ने लाला मूसा में सियासी दंगल लगाकर साबित कर दिया। खबरों के सिलसिला को आगे बढ़ाते हुए खबर शामिल करते हैं जिला रावलपिंडी की तहसील टेक्सला से, जहां VNN न्यूज़ के ब्यूरो चीफ ताहिर महमूद की रिपोर्ट के मुताबिक एक अहम और मालूमाती तालीमी सेमिनार का इनेकाद सेनेट बॉल्स स्कूल वाह कैंट में किया गया, जिसमें मुख्तलिफ शोबा हाई जिंदगी से ताल्लुक रखने वाली मुमताज शख्सियात, असातिज़ा और तुलबा की बड़ी तादाद ने शिरकत की। सेमिनार से खिताब करते हुए मारूफ मुहक्किक, मुफस्सिर, खतीब और साबिक डायरेक्टर एडमिनिस्ट्रेशन पाकिस्तान ऑर्डिनेंस फैक्ट्रीज वाह कैंट जनाब मोहम्मद तौफीक साहब ने तुलबा पर इल्म की अहमियत उजागर करते हुए कहा कि तहकीक, शऊर और जदीद तकाज़ों से हम आहंग तालीम ही तरक्की याफ्ता कौमों की पहचान है। उन्होंने तुलबा को मुताला, तहकीक और मस्बत सोच अपनाने की तलकीन की। इस मौके पर माहिर तालीम और रीजनल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट्स चुम्माली पंजाब के सदर अताउर रहमान चौधरी ने भी अपने ख्यालात का इजहार करते हुए कहा कि तालीमी मैदान में जिद्दत, किरदार साजी और अमली तरबियत वक्त की अहम ज़रूरत है। तकरीब में स्कूल के प्रिंसिपल सर शफकत हयात, गर्ल्स कैंपस के प्रिंसिपल मैडम किरण, असातिज़ा कराम और तुलबा ने भरपूर शिरकत की और मुकर्ररीन के ख्यालात को सराहा। शुरका ने अज़्म का इजहार किया कि तालीमी इदारों में ऐसे सेमिनार्स का इनेकाद तुलबा की ज़हनी और फिक्री तरबियत में अहम किरदार अदा करता है। नाज़रीन, अब रुख करते हैं डिस्ट्रिक्ट जहलम का, जहां VNN न्यूज़ के ब्यूरो चीफ मोहम्मद इदरीस की रिपोर्ट के मुताबिक वज़ीर आला पंजाब की ओपन डोर पॉलिसी के तहत डिप्टी कमिश्नर जहलम मीर रजा औज़गन ने अवामी समात का इनेकाद किया। इस मौके पर जिला भर से आए हुए शहरियों ने अपने मुख्तलिफ मसाइल और शिकायात बराह रास्त पेश किए। डिप्टी कमिश्नर ने अवामी शिकायात को फर्दन फर्दन सुना और उनके फौरी हल करने के लिए मुतल्लिका अफसरान को मौके पर ही अहकामात जारी किए। जिली इंतजामिया का मकसद शहरियों के जायज़ मुतालबात को तरजीही बुनियादों पर पूरा करना और फौरी रिलीफ फराहम करना है। इजलास में रेवेन्यू, बल्दियाती सहूलियात और दीगर महकमों से मुतल्लिक दरखास्तों पर फौरी कार्रवाई की हिदायत की गई। मीर रजा औज़गन ने कहा कि वज़ीर आला पंजाब के विजन के मुताबिक सरकारी दफातर के दरवाजे हर आम और खास के लिए खुले हैं। डिप्टी कमिश्नर ने तमाम अफसरान को सख्ती से हिदायत की कि अवामी शिकायत के इज़ाले में किसी भी किस्म की गफलत या ताख़ीर को हरगिज़ बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। खबर शामिल करते हैं सवाबी से, जहां VNN न्यूज़ के ब्यूरो चीफ रंगेज अहमद खान की रिपोर्ट के मुताबिक कौमी इस्लाही तहरीक खैबर पख्तूनख्वा कौमी जरगा का मकसद शहरियों के माबैन तस्फिया तलब तनाज़ात का फौरी हल और माशरे से दुश्मनियों का खात्मा करके पुरअमन और खुशहाल माशरे का क़याम अमल में लाना है। ये पूरे सूबे में तनाज़ात के खात्मा के लिए एक मुतहरिक तहरीक है और अब तक हज़ारों राजीनामे कर चुके हैं। इसी सिलसिला को आगे बढ़ाते हुए आज बरोज़ मंगल 7 अप्रैल कौमी इस्लाही तहरीक के सीनियर रहनुमा और सफ़े अव्वल के मसलहत कार अनायत खान और बाबूजई और दूसरे मशरान के तावन से फ़रीक़ अव्वल सिराज मोहम्मद वगैरह, फ़रीक़ दोम सरदार बाचा वगैरह के माबैन ज़मीन का तनाज़ा, जिसमें 2 बंदे शदीद जख्मी हुए थे, इस पेचीदा मसला को खैर-वाफ़ियत के साथ आज हल कर लिया गया और फ़रीक़ैन का आपस में मुकम्मल तस्फ़िया हो गया। दोनों फ़रीक़ैन ने आइंदा के लिए एक दूसरे के साथ मुकम्मल तामुन की यकीन दहानी भी कराई। इस मौके पर शहरियों का कहना था कि अल्लाह ताला फ़रीक़ैन के साथ खैर-वाफ़ियत का मामला करे और जिरगा मेंबरान को अजर अज़ीम अता फरमाए। नाज़रीन, अब खबर शामिल करते हैं नौशहर फिरोज से, जहां VNN न्यूज़ की डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर राना तस्लीम की रिपोर्ट के मुताबिक मुजाहिरीन ने नुसरत कैनाल पुल से प्रेस क्लब पिट ईदन तक
احتجاجی ریلی نکالی جس میں شرکا نے ہاتھوں میں پلے کارڈز اٹھا رکھے تھے اور حکومت کے خلاف شدید نعرے بازی کی۔ ریلی کی قیادت قومی عوامی تحریک کے ذیلی رہنما اور معروف سماجی شخصیت ڈاکٹر فدا حسین بھریجو، عبدالسلام سومرو اور پی ٹی آئی کے رہنما امتیاز راجپر نے کی۔ ریلی جب پریس کلب ایدن پہنچی تو جلسہ کی شکل اختیار کر گئی، جہاں مقررین نے خطاب کیا۔ مقررین نے اپنے خطاب میں کہا کہ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے سے مہنگائی کا نیا طوفان برپا ہو چکا ہے، جس نے عام آدمی خصوصاً دہاڑی دار طبقے کی زندگی کو شدید متاثر کیا ہے۔ ڈاکٹر فدا حسین بھریجو نے کہا کہ بڑھتی ہوئی مہنگائی کے باعث عوام دو وقت کی روٹی کے لیے پریشان ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ مہنگائی کے سبب عوام فاقہ کشی اور خودکشی جیسے انتہائی اقدامات پر مجبور ہو رہے ہیں، جو کہ نہایت تشویشناک صورتحال ہے۔ مقررین نے حکومت سے مطالبہ کیا ہے کہ فوری طور پر پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی کی جائے اور عوام کو ریلیف فراہم کیا جائے۔ خبر شامل کرتے ہیں راجن پور سے، جہاں وی این این نیوز کے رپورٹر نوید کریم کی رپورٹ کے مطابق اسسٹنٹ کمشنر جامپور ثاقب عدنان نے رات گئے جامپور میں مختلف پیٹرول پمپس کا اچانک وزٹ کیا تاکہ پیٹرول کی قیمتوں میں حکومتی اعلان کے مطابق کمی پر عمل درآمد کو یقینی بنایا جا سکے۔ وزٹ کے دوران ایسے پیٹرول پمپس کے خلاف سخت کارروائی عمل میں لائی گئی جو پرانے ریٹس پر پیٹرول فروخت کر رہے تھے۔ خلاف ورزی کے مرتکب ایک پیٹرول پمپ کو موقع پر سیل کر دیا گیا۔ اسسٹنٹ کمشنر جامپور نے اس موقع پر واضح کیا کہ حکومت کی جانب سے دیا گیا ریلیف ہر صورت میں عوام کو پہنچایا جائے گا اور اس ضمن میں کسی قسم کی غفلت یا خلاف ورزی برداشت نہیں کی جائے گی۔ خبر شامل کرتے ہیں بکر سے۔ وی این این نیوز کے ڈسٹرکٹ رپورٹر رانا امجد کی رپورٹ کے مطابق راجپوت خدمت گروپ کے وفد کی نیشنل پیس کونسل آف پاکستان کے ذیلی سیکریٹریٹ آمد پر نہایت اہم اور بامقصد ملاقات منعقد کی گئی۔ سرپرست اعلیٰ راجپوت خدمت گروپ پاکستان رانا محمد اشرف کی زیر سرپرستی صوبائی وائس چیئرمین پنجاب رانا امجد بوبی سے ملاقات و تفصیلی اظہار خیال کیا گیا۔ وفد میں شامل مرکزی میڈیا ایڈوائزر رانا محمد اسماعیل، تحصیل جنرل سیکرٹری رانا ڈاکٹر یاسین، مرکزی فینانس سیکرٹری رانا وقار اشرف اور مرکزی رابطہ سیکرٹری بابر ٹھاکر نے بھی شرکت کی۔ ملاقات کے دوران باہمی دلچسپی کے امور، برادری کو درپیش مسائل، سماجی ہم آہنگی اور بھائی چارے کے فروغ پر سیر حاصل تبادلہ خیال کیا گیا۔ رانا امجد بوبی نے اس موقع پر گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ موجودہ حالات میں اتحاد، رواداری اور باہمی احترام کا فروغ وقت کی اہم ترین ضرورت ہے۔ انہوں نے اس بات پر زور دیا کہ ایسی ملاقاتیں نہ صرف برادری کے مسائل کے حل میں معاون ثابت ہوتی ہیں بلکہ معاشرے میں امن محبت کو بھی مضبوط بنیاد فراہم کرتی ہیں۔ رانا محمد اشرف نے بھی اس عزم کا اظہار کیا کہ راجپوت خدمت گروپ ہمیشہ مثبت اور تعمیری کردار ادا کرتے ہوئے برادری کے حقوق کے تحفظ اور فلاح و بہبود کے لیے کوشاں رہے گا۔ خبر شامل کرتے ہیں سیالکوٹ سے، جہاں وی این این نیوز کے بیورو چیف ارشد رحمانی کی رپورٹ کے مطابق وفاقی وزیر دفاع خواجہ محمد آصف اور صوبائی وزیر محنت و افرادی قوت پنجاب محمد منشاء اللہ بٹ نے رکن صوبائی اسمبلی چودھری فیصل اکرام کے ہمراہ وزیر اعلیٰ پنجاب ڈیولپمنٹ پروگرام 2025-26 کے تحت 16.31 کروڑ روپے کی لاگت سے امپروومنٹ آف سیوریج اینڈ ڈرینیج سسٹم سیالکوٹ منصوبے کا سنگ بنیاد رکھ دیا۔ تقریب میں سیکرٹری ہاؤسنگ اینڈ اربن ڈیولپمنٹ نور الامین مینگل، ڈپٹی کمشنر صبا اصغر علی، ایڈمنسٹریٹر میونسپل کارپوریشن عبا ذوالقرنین، چیف آفیسر میونسپل کارپوریشن زبیر بھٹو، ایم ڈی واسا فیصل شہزاد سمیت دیگر افسران اور معززین علاقہ کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ ناظرین، اب شیخوپورہ سے خبر شامل کرتے ہیں، جہاں وی این این نیوز کے ڈسٹرکٹ رپورٹر طارق خان لودھی کی رپورٹ کے مطابق وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز، ڈائریکٹر جنرل فوڈ اتھارٹی پنجاب محمد عاصم جاوید اور ڈپٹی کمشنر شیخوپورہ شاہد عمران مارت کی ہدایات پر ڈپٹی ڈائریکٹر آپریشن غلام صابر کی زیر نگرانی پنجاب فوڈ اتھارٹی شیخوپورہ کی فوڈ سیفٹی ٹیمیں معیاری خوراک کی فراہمی کو یقینی بنانے کے لیے فیلڈ میں مکمل متحرک۔ ضلع بھر میں خوراک سے منسلک 142 کاروباروں کا معائنہ کیا گیا۔ حفظان صحت کے اصولوں کی خلاف ورزی اور صفائی کے ناقص انتظامات پر 2,27,000 روپے سے زائد کا جرمانہ عائد کیا گیا۔ معیاری دودھ کی فراہمی کو یقینی بنانے کے لیے ضلع شیخوپورہ کے مختلف علاقوں میں چیکنگ کے دوران 40,830 لیٹر دودھ کو چیک کیا گیا۔ مزید برآں غیر معیاری اور ممنوع اشیاء خوردونوش جن میں 5 لیٹر آئل، 4 کلو گرام چائنا نمک سمیت دیگر زائد المیعاد اشیاء اور بیکری آئٹمز کو موقع پر تلف کیا گیا۔
फूड क्वालिटी जांचने के लिए नमूना जात लेकर लैब भिजवाए गए। एक फूड पॉइंट को सील किया गया और मुतअद्दिद फूड पॉइंट मालिकान को इस्लाही नोटिस भी जारी किए गए। नाजरीन, इलाकाई खबरों में अब रुख करते हैं लाहौर की जानिब, जहां VNN न्यूज़ की नुमाइंदा गुलाम हैदरी की रिपोर्ट के मुताबिक मुल्तान रोड मोहल नवाल से दरबार मोहल नवाल के सजादा नशीं सैयद नूर हुसैन करमानी और दीगर मुअज़्ज़िज़ीन सैयद मुख्तार हुसैन नकवी चौधरी, मोहम्मद याकूब चौधरी, मोहम्मद सजाद चौधरी, फारूक अली शेर हैदरी, ज़ीशान हैदरी, बहरिया टाउन से मुलाजिम हुसैन नईमुर रहमान खान और दीगर अहम शख्सियात ने VNN न्यूज़ की पूरी टीम को मुबारकबाद पेश की है और इस अज़्म का अदा किया है कि VNN न्यूज़ पाकिस्तानी अवाम की सही तर्जुमानी करेगा और अल्लाह ताला इस चैनल को दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की अता फरमाए। नाजरीन, इलाकाई बुलेटिन के इख्तिताम पर खबर शामिल करते हैं विहाड़ी की तहसील मेलसी से, जहां VNN न्यूज़ के नुमाइंदा जहांज़ेब सितार खान की रिपोर्ट के मुताबिक 3 साल से माजूरी कार्ड का हसूल ख्वाब बन गया। इंतजामिया की भी हिस्सी या गरीब दुश्मनी। रियासत मदीना के दावेदारों के निज़ाम में एक माजूर शख्स के पाँव की जूतियाँ घिस गईं मगर कार्ड न बन सका। मेलसी की रहायशी राशिद मसूद ने हुक्मरानों और अफसर शाही के ज़मीर को झंझोड़ते हुए सवाल किया है कि क्या इस मुल्क में माजूरों का जीना जुर्म है। राशिद मसूद गुज़िश्ता 3 सालों से बिहाड़ी, मेलसी और लाहौर के दफ्तरों की खाक छान रहे हैं। असिस्टेंट कमिश्नर से लेकर सोशल वेलफेयर के महकमों तक हर दरवाजे पर दस्तक दी, दरखास्तें दी, मगर सिवाय लॉलीपॉप और दिलासों के कुछ ना मिला। मैं पढ़ा लिखा नहीं हूँ, लेकिन मेहनत करके रिस्क कमाना चाहता हूँ, मगर निज़ाम मुझे माजूर से मजबूर बना रहा है। राशिद ने रोते हुए दहाई दी है। हम वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज साहिबा, वफाकी सेक्रेटरी सोशल वेलफेयर और मुल्तान और लाहौर के आला अफसरान से मुतालबा करते हैं कि इस गरीब और माजूर शख्स का तमाशा बंदाना बंद किया जाए। अगर राशिद मसूद को फौरी तौर पर माजूरी कार्ड और रोजगार के मौके न दिए गए तो ये इस निज़ाम के मुंह पर जोरदार तमांचा होगा।